नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खास खबरें में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद इस्माइल ज़बीउल्लाह। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने प्रोग्राम का आगाज़ चाहे वह ब्रेकिंग न्यूज़ हो, ख़ास खबरें हो या फिर खबर ख्याल हो, उसका आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि हमने एक सिलसिला शुरू किया है जिसके तहत हम अपने नाज़रीन को, हमारे क़ारीन जो सियासत अखबार के क़ारीन हैं, उन्हें ये बताते हैं कि आज चाँद की क्या तारीख़ है। आज चाँद की 13 मुहर्रमुल हराम 1448 हिजरी, और आपको बता दूं कि सरकारी जो तारीख़ है वो 29 जून है और पीर का दिन है। तो बहरहाल हदीस मुबारक कुछ इस तरह है, और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक रोज़ शाये करता है ताकि आवाम को रहनुमाई से हो सके। तो बहरहाल आज की जो हदीस मुबारक है वो कुछ इस तरह है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तवाफ़ भी नमाज की तरह है। अगर तवाफ़ में कोई बात कहो तो खैर की बात कहा करो। तो बहरहाल नाज़रीन, खबरों की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह हमारे रियासत तेलंगाना में SIR का अमल जारी है, और SIR के अमल जारी रहने के साथ साथ लोगों में तशवीश भी पाई जाती है। बाज़ लोग जो नफसियाती तौर पर बहुत कमज़ोर होते हैं वो आपको बता दूं कि ख़ुदकुशी भी कर लेते हैं। उन्हें डर होता है कि उनका नाम यानी 2002 की फहरिस्त में नहीं है, SIR में नहीं है। हालांकि उनके पास पासपोर्ट है, उनके पास वोटर ID कार्ड है मौजूदा, इसके अलावा उनके पास आप देखेंगे कि दूसरी दस्तावेज़ात भी हैं। तो बहरहाल अब हैदराबाद में भी एक शख्स ने ख़ुदकुशी कर ली, मायूस होकर, इस डर के मारे कि वो बांग्लादेश उसे मुंतकिल कर दिया जाएगा क्योंकि उसका नाम SIR 2002 की फहरिस्त में नहीं है। तो ऐसे डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उस शख्स के बारे में हम बताते हैं कि उसके 3 बच्चे हैं, जिनमें से 2 जो बच्चे हैं वो ज़हनी तौर पर माजूर है, कुछ माजूर हैं। तो उसे फ़िक्र हो गई थी कि मुझे अगर बांग्लादेश मुंतकिल कर दिया जाता है तो फिर मेरे बच्चों का क्या होगा। इसी सोच में कहा जाता है कि वो 1 माह से काफ़ी परेशान थे और डिप्रेशन का शिकार हो गए थे, ज़हनी दबाव का शिकार हो गए थे, और फिर उन्होंने ख़ुदकुशी कर ली। ये तो एक खबर रही है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि तेलंगाना में गंगा जमनी तहजीब जो है, तेलंगाना में इंसानियत जो है, उसको भी ख़ुदकुशी पर मजबूर किया जा रहा है। मिसाल के तौर पर आपको बता दूं नाज़रीन, असातिज़ा की जो अहमियत होती है, टीचर की जो अहमियत होती है, वो बहुत ज़्यादा होती है माशरे में। किसी भी माशरे में उस्ताद का देखिए एहतराम करेंगे तो बहुत यानी आपके दर्जात भी बुलंद होंगे। तो बहरहाल नाज़रीन, हम आपको बताते हैं कि अक्सर ये कहा जाता है कि इंसान के 3 बाप होते हैं। एक तो खुद उनका अपना बाप, दूसरा जो उनके ससुर होता है वो भी उनका बाप, और तीसरा जो होता है वो टीचर को भी यही कहा जाता है कि वो भी बाप की तरह होते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, अक्सर यूरोपीय ममालिक में आप देखेंगे कि अगर टीचर किसी अदालत में पहुंचता है यानी मामूली गलती पर भी, तो जजेस जो है वो अपनी नशिस्तों से उठ खड़े हो जाते हैं जब उन्हें पता चलता है कि ये शख्स जो उनके सामने खड़ा हुआ है वो टीचर है, और उसे बहुत ही एहतराम के साथ बैठने के लिए कहा जाता है और फिर उनको वापस भेज दिया जाता है बिना किसी चालान के। तो ये टीचर की इज्जत होती है, और जिस कौम में टीचर की इज्जत होती है यकीन मानिए वो तरक्की करता है। तो बहरहाल निज़ामाबाद के आरमोर में आपने देखा कि किस तरह एक हेडमास्टर आमिर खान जिनका नाम है, जो उर्दू पढ़ा रहे थे, उनको पुलिस की मौजूदगी में बीजेपी का एक गुंडा जो है वो एक थप्पड़ रसीद करता है। और यकीन मानिए कि उसने आमिर खान को थप्पड़ रसीद नहीं किया, एक टीचर को, एक प्रिंसिपल को थप्पड़ रसीद नहीं किया, बल्कि उसने तमाम हिंदुस्तान के असातिज़ा के मुंह पर थप्पड़ मारा है। और अब असातिज़ा को उठ खड़ा होना चाहिए उस गुंडे के खिलाफ। और आपको बता दूं कि उस गुंडे के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाती। और हद तो ये है कि हमारे रियासत के जो पुलिस अहदेदार हैं, वो पुलिस अहदेदार क्या करते हैं, आपको बता दूं कि वो पुलिस अहदेदार डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस है, DIG है R भास्करन, उन्होंने X को लिखा और कहा कि ये वीडियो आप डिलीट कर दीजिए। तो बहरहाल जितने भी हैंडल्स पे ये वीडियो वायरल किया गया था वो डिलीट करने की नोटिस दी गई है। लेकिन शर्म की बात यह है कि एक टीचर को थप्पड़ रसीद करने, और वो भी उर्दू पढ़ाने वाले को, और उर्दू के साथ तासुब और जानिबदारी की बिना पर यह कार्रवाई की गई, उस टीचर को थप्पड़ रसीद करने वाले गुंडे को गिरफ्तार नहीं किया जाता। जबकि बता दूं कि हनमकुंडा में बीजेपी का एक परचम दीवार से निकालने वाले शख्स को गिरफ्तार कर दिया जाता है। और आपको बता दूं
اسماعیل ذبیح اللہ صاحب اس شخص سے بی جے پی کے چند کارکنوں کی جھڑپ ہو گئی اور انہوں نے کہا کہ تو نے یہ فلیگ کیوں نکالا, بی جے پی کا پرچم کیوں نکالا. تو آپ کو بتاتا ہوں کہ اس شخص نے کیا جواب دیا. اس نے کہا کہ بی جے پی اور مودی جو ہے وہ ہندو مسلم سیاست کر رہے ہیں, جسے میں ہندو مسلم سیاست پسند نہیں کرتا. یہ تخریبی سیاست کرتے ہیں اور وزیر اعظم نریندر مودی بی جے پی تلنگانہ اس لیے آ رہے ہیں تاکہ یہاں اقتدار حاصل کر سکیں. اور اس نے کہا کہ مودی جی کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ ہندو مسلم مل کر رہے ہیں. تو آپ اندازہ کیجئے کہ ہندو مسلم کی بات کرنے والے کو تو گرفتار کر لیا جاتا ہے, لیکن نظام آباد آرمور کی پولیس ان کی موجودگی میں ایک بی جے پی کا غنڈا ایک پرنسپل کو ایک ٹیچر کے چہرے پر تھپڑ رسید کرتا ہے, اسے اب تک گرفتار نہیں کیا جاتا. تو یہ کیا تعصب نہیں ہے؟ کیا یہ جانبداری نہیں ہے؟ کیا یہ پولیس کی یعنی نااہلی نہیں ہے اور حکومت کی مجرمانہ غفلت نہیں ہے؟ یقیناً حکومت کی یہ غفلت ہے, مجرمانہ غفلت ہے, مجرمانہ خاموشی ہے. اور تمام ایسا لگ رہا ہے پچھلے کچھ ماہ سے, میں سمجھتا ہوں کہ پچھلے 1.5-2 سال سے یہ مسلسل اس طرح کے واقعات کے ذریعے سے تلنگانہ کی فرقے وارانہ ہم آہنگی کو, آپسی بھائی چارے کو متاثر کرنے کی مسلسل کوششیں کی جا رہی ہے. ریاض صاحب, آپ نے شیخ مجیب الرحمان کا واقعہ سنایا. شیخ مجیب الرحمان 40 سالہ شیخ مجیب الرحمان ٹیکسی ڈرائیور تھے. دباؤ تناؤ کے سبب انہوں نے خودکشی کر لی. حالانکہ سیاست ہب فاؤنڈیشن کی جانب سے, آپ کو بتا دیں, سیاست ٹی وی کے ناظرین کو بتا دیں, جناب عامر علی خان صاحب کی قیادت میں, نگرانی میں سیاست ہب فاؤنڈیشن قائم کیا گیا ہے, جہاں پر خود ریاض صاحب تمام وہ جو درخواست گزار ہیں, جو لوگ پریشان حال ہیں, ان کی مسلسل رہنمائی کر رہے ہیں. کاؤنٹر ہیلپ ڈیسک لگا ہوا ہے, آپ لوگ رجوع ہوں, پریشان نہ ہوں. SIR آپ کی شہریت نہیں چھین سکتا. ہمیں یقین ہے جس طریقے کی بھی ضرورت پڑے گی اس طریقے کی ہر ممکن مدد ریاض صاحب ہیلپ ڈیسک سیاست فاؤنڈیشن کے ہیلپ ڈیسک کے ذریعے سے SIR کے تمام لوگوں کے لیے یہ مدد جاری و ساری رکھے ہوئے. پچھلے 3-4 ماہ سے مسلسل ریاض صاحب جو ہے اور سیاست ہب فاؤنڈیشن کی ساری ٹیم جو ہے لوگوں کی رہنمائی کر رہی ہے. پریشان نہ ہو, کوئی بھی انتہائی اقدام نہ اٹھائیں. دیکھیے, خاص طور پر مسلمانوں کا یہ شیوا رہا ہے ہمیشہ راضی با رضا رہے. اللہ کی منشا کے آگے آپ سرخم, آپ کو ہر معاملے کے لیے سرخم تسلیم کیا ہے. تو انتہائی اقدامات جو ہیں, آپ کے اب معصوم 3 بچے اور ایک بیوہ کس طرح سے زندگی گزارے گی؟ ذہنی طور پر 2 بچے معذور ہیں. تو پھر آپ ان تمام کے خیال رکھتے ہوئے یقین رکھے, رہنمائی ہو رہی ہے مختلف شعبوں سے, مختلف آرگنائزیشنوں کی جانب سے رہنمائی ہو رہی ہے. تمام سیاسی پارٹیاں بھی رہنمائی میں شامل ہیں. مگر رہنمائی کا SIR کے متعلق اگر کسی کو سہرا جاتا ہے, کامیاب سہرا کسی کے سر باندھا جاتا ہے, تو وہ جناب عامر علی خان صاحب کے سر باندھا جاتا ہے, کیونکہ سیاست ہب فاؤنڈیشن نے بنیاد رکھی ہے حیدرآباد میں SIR کی رہنمائی کے لیے. اور دوسرا واقعہ آپ نظام آباد کے آرمور کا آپ نے کہا ریاض صاحب, انتہائی افسوسناک اور شرمناک واقعہ ہے. دیکھیے, ریاست تلنگانہ میں اردو دوسری سرکاری زبان ہے. سرکاری طور پر جو زبان سرکاری قرار دی جاتی ہے اردو کو, وہ زبان کو پڑھانے پر ایک ٹیچر کو, ایک پرنسپل کو زدوکوب کیا جا رہا ہے اور پولیس کی نگرانی میں یہ کام کیا جا رہا ہے, جو انتہائی افسوسناک ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ کچھ فرقہ پرست ذہنیت کے حامل جو پولیس عہدیدار ہیں وہ شامل ہو گئے ہیں یہ تمام اس کے اندر, اور بی جے پی دیگر فرقہ پرست تنظیموں کی وہ حمایت کر رہے ہیں اور انہیں مواقع فراہم کر رہے ہیں. دیکھیے ریاض صاحب, پولیس اگر چاہتی تو فوری طور پر وہاں پر وہ جو غنڈا جس نے ایک اردو ٹیچر عامر خان کو مارا اور کتنی بےہودہ زبان استعمال کی ہے, میں وہ آڈیو سنا ہے میں نے. دیکھیے آپ, تیلگو میں فحش گالیاں, بالکل فحش گالیاں دیتے ہوئے نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی تھی, جو انتہائی افسوسناک بات ہے. جیسا کہ آپ نے ہنم کنڈا کا واقعہ سنایا, اور ایک مسلمان نوجوان جو ہے وہ اس نے پوسٹرز وغیرہ نکالے اور آ کر بی جے پی کے لوگ اس سے مار پیٹ کرتے ہیں, اور وہ نوجوان کے خلاف میں پولیس مقدمہ درج کرتی ہے. مگر پولیس کی موجودگی میں
یہ کام اگر ایک ٹیچر کے اوپر ہاتھ اٹھایا جا رہا ہے بی جے پی کے لیڈر کی جانب سے، ارے 2 کوڑی کا ٹٹپنجا لیڈر گلی کا، اور اپنے نام کو بڑھانے کے لیے، اپنے نام کو سیاسی طور پر اونچا کرنے کے لیے، اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے ایک ٹیچر کو مارتا ہے۔ دیکھیں مغربی تہذیب اس واسطے ترقی یافتہ ہے ریاض صاحب، وہاں پر اساتذہ کی اہمیت ہے، انہیں عزت و احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے۔ حالانکہ تعلیم کی اگر بات کریں تو ساری دنیا میں جو ہندوستان کا نظام ہے تعلیم کا، حالانکہ وہ پچھلے 10-12 سالوں سے بڑے طور پر متاثر ہوا ہے، اور وہاں پر بھی زہر، فرقہ پرستی کا زہر گھولا جا رہا ہے اس میں بھی، لیکن اگر مجموعی طور پر دیکھیں ہندوستان کی تعلیم کا معیار ساری دنیا پر حاوی رہا ہے۔ لیکن جب سے بی جے پی اقتدار میں آئی ہے اور یہ بی جے پی کے غنڈوں کو جب سے مار پیٹ کا لائسنس فراہم کیا گیا ہے پولیس کی جانب سے، حکومتوں کی جانب سے، تب سے تعلیمی نظام شدید طور پر متاثر ہوا ہے۔ آپ نے 2 چیزیں رکھ دی سامنے، ایک آرمور میں ٹیچر پر حملہ، دوسرا ہنم کنڈا میں بی جے پی کے بینر نکالنے پر۔ دونوں کے معاملے میں دیکھیں ڈی آئی جی کو یہ ضرورت ہے کہ وہ ایکس پر میسج کرے کہ نکالیں، حالانکہ کارروائی کی جانی چاہیے تھی۔ ہم نے یہ کارروائی کی ہے، یہ غنڈوں کو گرفتار کر کے جیل میں ڈالا ہے، اس طرح کا پیغام ایکس پر دینا چاہیے تھا ڈی آئی جی کو، مگر ڈی آئی جی نے ایکس سے گزارش کی ہے کہ ویڈیوز نکالے۔ انتہائی افسوسناک ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں ریاض صاحب مسلسل جو ہے تلنگانہ میں فرقہ پرست طاقتیں طاقتور ہو رہی ہیں۔ بالکل آپ نے صحیح کہا۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دوں کہ اگر یہ واقعہ بی جے پی کی زیر اقتدار ریاستوں میں ہوتا، اتر پردیش میں ہوتا، راجستھان میں ہوتا، مدھیہ پردیش میں ہوتا، تو آپ یقین کر سکتے تھے، لیکن تلنگانہ جیسی ریاست میں جہاں پر کانگریس کی حکومت ہے، اس طرح کے واقعات کا ہر ہفتے یا ہر مہینہ ہونا، وقفے سے ہونا بہت تشویش کی بات لگتی ہے۔ اور اس سلسلے میں چیف منسٹر ریونت ریڈی پر بھی سوال اٹھتا ہے کہ آخر وہ کیا کر رہے ہیں اور پولیس کیا کر رہی ہے، یہ بھی ایک سوال اٹھتا ہے۔ اور آپ کو بتا دوں کہ جیسا کہ ڈی آئی جی نے جو نوٹس دی ہے ایکس کو کہ بھائی یہ جو ویڈیوز وائرل ہوئے ہیں وہ ڈیلیٹ کر دیں، حذف کر دیں، سیاست.com سے لے کر تقریباً 41 ہینڈلز کو اس طرح کی نوٹسیں وصول ہوئی ہیں، لیکن سیاست.com نے انکار کر دیا ہے اور کہا کہ ہم نے کوئی برا نہیں بتایا ہے اور جو حق ہے وہی بتایا گیا ہے۔ اور دوسری بات، پولیس کی موجودگی میں ایک ٹیچر کو، ایک پرنسپل کو تھپڑ رسید کیا جاتا ہے تو یہ کیا معاشرے کے لیے اچھی بات ہے؟ اور وہ بھی زبان اردو کے نام پر یہ جو فرقہ پرستی کی جا رہی ہے وہ ڈینجر بات ہے۔ ان بیوقوفوں کو، ان فرقہ پرست درندوں کو شاید اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ شہید بھگت سنگھ، جن کی آپ دیکھیں گے کہ شہادت جو ہوئی ہے، جو امر ہوئے ہیں، صرف 24 سال کی عمر ہوئے ہیں، اور انہوں نے ایک نعرہ لگایا تھا یعنی انقلاب زندہ باد کا، اور انقلاب زندہ باد کا نعرہ اردو نے یہ دیا تھا۔ اور آپ دیکھیں گے کہ انگریز جب یہ نعرہ سنتے تو ان پر کب کبھی طاری ہو جاتی، اور یہ اردو کا ہی کمال تھا۔ اور دوسری بات، اردو مسلمانوں کی زبان نہیں ہے بلکہ یہ ہندوستان کی زبان ہے، یہ ہندوستانی زبان ہے۔ اور آپ کو بتا دوں کہ یعنی اردو شعراء سے کہیں زیادہ غیر مسلم شعراء نے اردو کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ اور آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ جس انداز میں آپ نے دیکھا کہ اس طرح ایک ٹیچر کو مارا پیٹا گیا ہے، یہ کیا ہندوستان کی جمہوریت کے لیے اچھی بات ہے؟ یہ بہت ہی خطرناک بات ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ آج نظام آباد بند بھی منایا جا رہا ہے اساتذہ برادری کی جانب سے، لیکن پھر میں کہہ رہا ہوں دیکھیے یہ ایک اردو ٹیچر یا اردو پرنسپل کو تھپڑ رسید نہیں کیا گیا، بلکہ سارے ہندوستان کے اساتذہ کے چہرے پر یہ تھپڑ رسید کیا گیا ہے، اور بلا لحاظ مذہب و ملت تمام اساتذہ کو اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے۔ تو بہرحال ناظرین، جیسا کہ اسماعیل ذبیح اللہ نے بھی کہا ہے کہ SIR کے بارے میں لوگ پریشان ہو رہے ہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کو کچھ پریشانی ہے تو آئیے دفتر سیاست، جہاں پر عامر علی خان صاحب نیوز ایڈیٹر سیاست نے ہیلپ ڈیسک قائم کیا ہے، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ مسلمانوں کو جگانے میں انہوں نے اہم کردار ادا کیا ہے، کیونکہ ہمارے لوگوں کی اکثر یہ دیکھا جاتا ہے کہ آخری وقت، عین وقت پر وہ بیدار ہوتے ہیں اور دستاویزات تلاش کرتے رہتے ہیں۔ مثال کے طور پر شیخ مجیب کے جو یعنی اسماعیل ذبیح اللہ نے بتایا کہ وہ تقریباً 40 سال کی عمر کے تھے، تو آپ کو بتا دوں ان کے بارے میں ان کے رشتہ داروں نے بتایا کہ پاسپورٹ میں ایک اسپیلنگ مسٹیک تھی، جسے دور کرنے کے لیے انہوں نے 1.5 لاکھ روپے خرچ کیے تھے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ مختلف دستاویزات میں ان کے نام مختلف تھے، اس لیے بھی وہ کافی پریشان تھے۔ پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کے پاس پاسپورٹ ہے، ٹھیک ہے کہ پاسپورٹ کا جو یعنی
हमारी मरकजी वजारत खारजा का जो अहदेदार है वो कहता है कि पासपोर्ट एक सफरी दस्तावेजात है, लेकिन याद रखिए पासपोर्ट सिटीजनशिप का सबूत है। अगर वो नहीं मानता अलग बात है, लेकिन आपको बता दूं कि अगर आपके नाम नहीं है SIR 2002 में, आपके पास कुछ भी नहीं है, तो आपके पास अगर पासपोर्ट है, यानी क्योंकि हुकूमत ने ही ये बात कही है कि 11 या 12 दस्तावेजात में से एक दस्तावेज भी अगर आप पेश करेंगे तो आपका नाम शामिल कर लिया जाएगा, जिसमें पासपोर्ट है, जिसमें SSC का सर्टिफिकेट है। ये दो अहम सर्टिफिकेट होते हैं। अगर आप पढ़े लिखे नहीं है तो फिर समझिए कि आपके पास बर्थ सर्टिफिकेट होगा या फिर आपके जाती घर का कागज होगा। अगर वो भी नहीं है तो आपके माँ बाप यानी वालिदैन के नाम होंगे। अगर वालिदैन का नाम भी SIR 2002 में नहीं है तो आपके दादा दादी का नाम होगा या फिर आपके नाना नानी का नाम होगा। डरने घबराने की जरूरत कुछ नहीं है। अगर ना भी हो नाम तो आपको डरना नहीं चाहिए। आप हिंदुस्तानी है और वहीं बेवतन हिंदुस्तानी है। और ज़बी साहब आपको बता दूं कि 25 जून को ये SIR का अमल शुरू हुआ और BLO जो है वो घरों को पहुंच रहे हैं। 25 जून से 24 जुलाई तक पहुंचेंगे। आज की तारीख तक मैं आपको आदर्श शुमार बता रहा हूं कि तकरीबन 1,02,75,000 लोगों को इन्यूमरेशन फॉर्म तकसीम कर दिए गए हैं। यानी अगर तेलंगाना की आबादी देखेंगे उस आबादी के लिहाज से 30% ये अमल मुकम्मल हो गया है। जी 30% अमल मुकम्मल हो गया है, मगर ऐसे बहुत सारे इलाकों से, ख़ास तौर पर हैदराबाद के बहुत सारे इलाकों से ये भी खबरें आ रही हैं कि BLOs अभी तक उन इलाकों में नहीं पहुंचे हैं। जी। मलकपेट असम्बली हल्का हो या फिर चंद्रायन गुट्टा असम्बली हल्का हो या खुदपुरा असम्बली हल्का हो, यहाँ पर BLAs और BLOs का आपस में जो मिलजुल कर बेहतर अंदाज में SIR को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, SIR को मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। कहीं ना कहीं BLOs की जानिब से कोताहियां नजर आ रही हैं रियाज साहब, और ख़ास तौर पर मुसलमानों की गुंजान आबादी वाले इलाकों में ये मसला बहुत ज़्यादा परेशान कुन है। और लोगों को, जैसा कि आपने कहा, मैंने भी अपने इब्तिदाई रिमार्क्स में कहा था कि घबराने डरने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी सियासी जमातें, कांग्रेस भी अब मैदान में उतर गई है, BRS भी जो है बड़े पैमाने पर SIR के हवाले से काम कर रही है, दीगर सियासी जमातें, पुराने शहर की भी सियासी जमातें हैं। लेकिन ये तमाम सियासी जमातें काफ़ी देर से जागी है। सबसे पहले सियासत हब फाउंडेशन बुनियाद डाली आमिर अली खान साहब ने, और इसका सेहरा, जैसा कि यकीनन मैंने अपने इब्तिदाई रिमार्क्स में कहा था कि इसका सेहरा आमिर अली खान साहब के सड़ जाता है। वो अपना तड़पता दिल लेकर वो मुसलमानों को किसी भी किस्म की परेशानी तेलंगाना के ना हो, ख़ास तौर पर हैदराबाद के मुसलमानों को किसी भी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े, इसलिए अपने पूरे अमले को झोंक दिया है। आपने खुद जो है, मैंने अपनी आंखों से देखा है, मुसलसल पिछले 3-4 माह से लोगों की आप रहनुमाई कर रहे हैं, तो यकीनन डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। मगर कहीं ना कहीं इलेक्शन कमीशन जो CEO है, चीफ इलेक्शन ऑफिसर तेलंगाना है, उनको भी थोड़ा सा ये तवज्जो देनी चाहिए। सियासी जमातों के हाथों का खिलौना बनने नहीं देना जाना चाहिए BLOs को। और क्योंकि देखिए, अगर सियासी जमातों के हाथों का खिलौना BLOs अगर बनते हैं रियाज साहब, तो फिर सियासी जमातें वो बदले की जो सियासत है वो जरूर करेंगे। बिल्कुल, मुखालिफिन के नाम निकालने का भी वो काम कर सकते हैं, खदशात पैदा होते हैं। लेकिन नहीं, आपको पूरा ऑप्शन दिया गया है। अगर मुखालिफिन इस तरह की कोशिश करते हैं तो आप उसका रद्द भी कर सकते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब लिए चलते हैं और हम आपको बताते हैं कि आप हिंदुस्तान के शहरी होने के नाते फिल वक्त 52,000 रुपये के जो है वो आप पर कर्ज है, कर्ज बोझ तले दबे हुए हैं। 52,000 रुपये आपको अदा करना है। अब अंदाज़ा कीजिए कि आप पूछेंगे कि भाई हमने किसी से कर्ज नहीं लिया, तो आपको बता दूं कि मोदी हुकूमत ने कर्ज लिया है। जो बैरूनी कर्ज है हिंदुस्तान पर वो तकरीबन 765 अरब डॉलर का कर्ज है। और जनूबी एशिया में अगर 8 ममालिक का जायजा लें तो पता चलता है कि मकरूज मुल्कों में हिंदुस्तान नंबर 1 पोजीशन पर है और 765 अरब डॉलर। इसका मतलब ये हुआ कि हर हिंदुस्तानी 535 डॉलर का कर्जदार है या मखरूज है, या आप देखेंगे कि उस पर कर्जे का बोझ है। 535 अगर आप देखेंगे तो आप अगर 96 रुपये अगर डॉलर की कीमत लगाते हैं तो इसका मतलब ये हुआ है कि आप 52,000 रुपये के कर्जे में इसमें डूबे हुए हैं। ये कारनामा हमारे मोदी हुकूमत का है। आप अंदाज़ा कीजिए कि फिर मोदी हुकूमत और मोदी हुकूमत के जो हामी हैं, जो भक्त है, वो बातें अजीब व गरीब करते हैं। अजीब व गरीब बातें ये है कि पासपोर्ट के बारे में एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री का एक अहदेदार कहता है कि ये सफरी दस्तावेज है। आधार कार्ड के बारे में कहता है कि इसकी कोई अहमियत नहीं है। और आप पैन कार्ड के बारे में कहता है कि ये बैंक दस्तावेज है। तो आप
किस कौन सा दस्तावेज? बर्थ सर्टिफिकेट, जी जी, बर्थ सर्टिफिकेट तो हमारे वजीर आजम नरेंद्र मोदी के पास भी नहीं है, अमित शाह के पास भी नहीं है। वजह यह है कि बर्थ सर्टिफिकेट क्या अगर देखा जाए तो नरेंद्र मोदी की पैदाइश जो 2 मरतबा हुई है, लेकिन मैं आपको एक तारीख बताता हूं, अरविंद केजरीवाल ने 2 मरतबा क्या जिक्र किया है मरतबा का, लेकिन नरेंद्र मोदी 17 सितंबर 1947 को पैदा हुए। इसका मतलब ये हुआ कि उनके उस वक्त बर्थ सर्टिफिकेट नहीं था, 1969 तक बर्थ सर्टिफिकेट नहीं था। इवन पीएमओ से ये आरटीआई के तहत दरियाफ्त किया गया कि शहरियत के दस्तावेजात क्या वज़ीर आज़म के पास है, तो वहां से भी इनकार कर दिया गया। चैट जीपीटी पर आप देख सकते हैं, वहां से इनकार कर दिया गया कि उनके पास शहरियत के दस्तावेज नहीं है। तो अब दूसरे आदमी के पास कैसा बर्थ सर्टिफिकेट रहेगा, ये सोचने वाली बात है। तो बहरहाल नाज़रीन, जैसा कि मैंने कहा है कि जो कर्ज है एक हिंदुस्तानी पर 52,000 का कर्ज है, और ये बहुत ही खतरनाक बात है। आप क्या कहते हैं? जी, कल मैं वजीर आजम नरेंद्र मोदी का महाना मन की बात प्रोग्राम सुन रहा था रियाज। जी जी जी। इत्तेफाक हुआ कि मैं अक्सर अमूमन, क्योंकि हमें बहुत सारी चीज़ों पर तबसरा करना होता है, लिखना होता है, तो लिहाजा उसी के पेश नज़र सुन रहा था। तो वो हिंदुस्तान के हवाई शोबे में, बहरी शोबे में बहुत सारे अचीवमेंट्स की, अपनी कामयाबियों का तस्करा कर रहे थे। मगर अफसोस की बात यह है कि पूरे जो आधे घंटे 1 घंटे का जो उनकी मन की बात प्रोग्राम होता है, शायद वो बहुत, मैं भी वो बदबख्तों में हूँ जो सुनने वाला हूँ, क्योंकि मैंने भी सुना है, तो ज़रा बड़े ख्वाहिश के साथ, एहतमाम के साथ बीजेपी के लोग लगाते हैं और सुनते हैं। अफसोस की बात यह होती है रियाज साहब, 52,000 रुपये का हर हिंदुस्तानी मखरूज है, उस पर कोई बात नहीं होती। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में तेज़ी के साथ इजाफा होता है, उस पर मन की बात में कोई बात नहीं होती। अंधभक्त सुनते जाते हैं। नारंगी अंडे जो है, ये तमाम चीज़ों को एक बड़ा अचीवमेंट समझ रहे हैं। देखिए, जब मनमोहन सिंह की हुकूमत थी, अनजहानी मनमोहन सिंह की जब हुकूमत थी, अगर एलपीजी गैस के ऊपर अगर 20, 2, 4, 5 रुपए का इजाफा हो जाता, पैसों का इजाफा, पेट्रोल की कीमतों में पैसों का इजाफा हो जाता, 5 रुपए का इजाफा एलपीजी पे हो जाता, तो ये निकल कर आ जाते सीधा सड़कों पे। आपको याद होगा जो साबिका मरकजी वजीर है, मैं उनका नाम स्मृति ईरानी के पोस्टर्स बड़े सिलेंडरों के साथ वो सड़कों पर उतरी हुई थी, मगर कीमतें बढ़ी हुई हैं। एक तरफ हर हिंदुस्तानी मखरूज हो रहा है, दूसरी तरफ आप कीमतों में बेतहाशा इजाफा और बेरोजगारी में इजाफा हो रहा है। और अफसोस की बात यह है कि नीट पेपर लीक का मसला जो अभी हल नहीं हुआ था, आप टेक का पेपर महाराष्ट्र में लीक हो जाता है। आप देखिए कितनी अफसोस की बात है, एनटीए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एक इम्तिहान 90 एग्जाम से पेपर लीक हुए। मैं एक रिव्यू पढ़ रहा था कल, एक रिपोर्ट पढ़ रहा था, 90 पिछले 11 सालों में 90 मरतबा पेपर लीक हुआ है रियाज साहब। ये तमाम नाकामियों के बावजूद खर्च जो है हिंदुस्तानियों पर बढ़ता जा रहा है। मैं जहां तक समझता हूं, बहुत कम जब इख्तिदार संभाले थे वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने, इस मुल्क की बागडोर संभाली थी, तो उस वक्त जो हिंदुस्तानियों पर खर्च था उससे 100 गुना ज्यादा अब बढ़कर 52,000 रुपए फी हिंदुस्तानी जो है पर कैपिटा जो है ये खर्च हो गया है। तो इंतहाई अफसोस की बात है। मुल्क को तरक्की की तरफ लेके जाने की बात एक तरफ आप कर रहे हैं, जबकि हर हिंदुस्तानी को आप मखरूज बना रहे हैं, कर्ज ले रहे हैं। जैसा कि आपने कहा कि हिंदुस्तान कर्ज लेने वाले मुमालिक में सरे फहरिस्त है, और तमाम जनूबी एशिया के, और तमाम अगर जुबराबंदी देखें, फ्रीडम ऑफ प्रेस देखें, तो आपका नंबर 150 पे आता है। इजहार ख्याल की आजादी के ऊपर अगर आप देखें तो आपका तमाम ह्यूमन राइट्स के तमाम जितने इशारे हैं तो उसमें आप सबसे नीचे हैं और कर्ज लेने में सबसे ऊपर हैं। बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब ये चलते हैं और आपको बताते हैं कि किस तरह ईरान और अमेरिका के दरमियान सुलह सफाई हो रही है। मिसाल के तौर पर आपको बता दूं कि कल किस तरह, यानी 1-2 दिन पहले आपने देखा कि किस तरह अमेरिका ने हमला किया था और ये बहाना बनाया था कि आबनाए हुर्मुज़ पर एक जहाज़ पर ईरान ने 1 नहीं बल्कि 4 मरतबा हमला किया है। अब आपको बता दूं कि इस अमन माहिदे को सबोताज करने के लिए इसराइल की जो कोशिश है आज उस वक्त नाकाम हो गई, जबकि ईरान और अमेरिका ने एक दूसरे पर हमले रोकने से इत्तेफाक कर लिया है। लेकिन जहां तक लेबनान का सवाल है, लेबनान के हालात बिल्कुल धमाको है। और आपको बता दूं कि इसराइल ने वहां 7,000 से लेकर 10,000 लेबनानियों को कत्ल किया हालिया अरसे के दौरान। तो आप अंदाजा कीजिए कि अगरचे लेबनानी हुकूमत और फिर इसराइली हुकूमत और अमेरिका के दरमियान माहिदा हुआ है, लेकिन ये इस माहिदे को हिजबुल्लाह
نے ماننے سے انکار کر دیا ہے۔ اب یہ ایسا لگتا ہے کہ یہ اس طرح کا سلسلہ چلتا رہے گا، تشدد کا، مار پیٹ کا اور اسرائیل کی جانب سے ناجائز قبضوں کا اور بے قصوروں کے قتل کا، اس وجہ سے کہ 4 ماہ بعد آپ دیکھیں گے کہ وہ اسرائیل میں انتخابات ہونے والے ہیں اور نیتن یاہو کے لیے ضروری ہے کہ کسی نہ کسی طرح تنازعات باقی رہیں، کسی نہ کسی طرح اسرائیل کے حملے لبنان پر باقی رہیں اور وہ اپنے نام نہاد دشمنوں پر وہ حملے کرتا رہے۔ اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ 4 ماہ باقی ہے اور ایسے میں سابق وزیر اعظم اسرائیل یہود اولمرٹ کا واضح طور پر کہنا ہے کہ نیتن یاہو کی حکومت کی سرپرستی میں اب بھی غزہ میں قتل و غارت گیری کا سلسلہ جاری ہے اور یہودی نو آباد کار جو ہیں وہ فلسطینیوں کے جانور چرا رہے ہیں، بکرے چرا رہے ہیں، کھیتوں کو تباہ و تاراج کر رہے ہیں اور ان کے درختوں کو کاٹ رہے ہیں، یہ بات انہوں نے کہی ہے۔ اور ایسے میں آپ سمجھتے ہیں کہ کیا نیتن یاہو خاموش رہیں گے؟ نیتن یاہو خاموش نہیں رہیں گے بلکہ غزہ کا قصائی جس طرح انہیں کہا گیا ہے اسی طرح وہ انتخابات جیتنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگائیں گے اور آپ دیکھیں گے کہ لبنان پر حملے، حزب اللہ کے ٹھکانوں پر حملوں کے بہانے لبنان پر حملوں کا سلسلہ جاری رہے گا، یقیناً جاری رہے گا۔ اور ایک دیکھیے جس طرح کے گریٹر اسرائیل کا خواب کو شرمندہ تعبیر بنانے کے لیے جس طرح کی سازشیں مغربی ایشیا میں کی جا رہی ہیں وہ انتہائی افسوسناک ہے۔ آپ نے حوالہ دیا جنگ بندی کا، تمام مسئلہ کیا ہے آبنائے ہرمز پر اپنے مسلط کو برقرار رکھنے کے حوالے سے، کیونکہ اشارہ مل گیا اپنی بات کو ختم کرنے کا۔ میں یہی مختصر طور پر یہی کہوں گا کہ عمان میں جو ہے عمان کی دارالحکومت مسقط کی دارالحکومت عمان میں دونوں فریقین نے ملاقات کی ہے اور ملاقات کرتے ہوئے جنگ بندی کے مذاکرات کا جو فریم ورک تھا وہ فریم ورک کے جو درجہ ہے اس کی باب 5 کا حوالہ دیتے ہوئے غریب آبادی جو وزارت خارجہ کے ایک اہم رکن ہے ایران کے، انہوں نے حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ آبنائے ہرمز پر جو ہے مکمل تسلط جو ہے وہ ایران کا رہے گا۔ تو بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خاص خبریں اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید اسماعیل ذبیح اللہ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔